आईटी के बिजनेस से $1 लाख यानी तकरीबन $2.25 करोड़ रेवेन्यू माहाना, क्या ये पॉसिबल है? आज मैं आपको दिखाऊंगा ना सिर्फ ये पॉसिबल है बल्कि हमारी एक कंपनी कर रही है और ये उसने 1 साल के अंदर टारगेट हासिल किया है। साथ साथ आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप ये बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और इस किस्म के रेवेन्यूज जो हैं वो अपने बिजनेस में ला सकते हैं। मैं इस वक्त लैट्स टेक्नोलॉजी है, हमारा जो मेगा का आईटी का विंग है, उसके ऑफिस में खड़ा हूँ। यहाँ हमारे पास 250 से ज्यादा लोग हैं, लेकिन एक सक्सेस स्टोरी जो मैंने आपको बतानी है, ऑस्ट्रेलिया से एक हमारे भाई हैं, उन्होंने हमारे साथ मिल के पार्टनरशिप की, एक कंपनी हमने फॉर्म की और अब अल्हम्दुलिल्लाह यही कंपनी $1 लाख माहाना रेवेन्यू को टच करने जा रही है। तो मैं आपको सेटअप भी दिखाता हूँ। फाइक साहब हैं जिन्होंने हमसे पार्टनरशिप की, उनसे भी मिलवाता हूँ और ये भी समझाऊंगा कि ये बिजनेस होता कैसे है। तो आप मुझे फॉलो करें। तो ये वो एक सेटअप है, यहाँ पे हमारे पास जो सारे सेटअप्स हैं इस फेज़ में 250 से ज़्यादा लोग हमारे साथ काम कर रहे हैं। लेकिन ख़ास चीज़ जो मैं आज दिखाना चाहता हूँ, हमारे फाइक भाई भी यहाँ बैठे हुए हैं, उनसे हम अभी गप लगाते हैं। पहले मैं आपको ये समझा दूँ कि ये बिज़नेस होता क्या है। एप्स एंड गेम्स, आईटी का ख़ास तौर पे एप्स एंड गेम्स और सॉफ्टवेयर, उसमें आप सिंपली क्या करते हो, आप अपनी एक पूरी एक्सपीरियंस टीम बनाते हैं, उसमें आपने एप्स एंड गेम्स क्रिएट करनी है। जब आप देखें, आप गूगल प्ले स्टोर पर या एप्पल पर जब आप गेम या ऐप डाउनलोड करते हैं तो उससे रेवेन्यू जनरेट होता है। जितने ज़्यादा डाउनलोड्स होंगे, एड्स के ज़रिए रेवेन्यू जनरेट होगा। तो ये इन अ नटशेल बिजनेस है जो यहाँ पे हमने स्टार्ट किया। तो उससे हुआ क्या है कि इस सेटअप में, एक सेटअप में जो फाइक साहब के साथ हमने स्टार्ट किया, 12 से 15 ऐप्स एंड गेम्स हैं, उनमें से सिर्फ एक ऐप वो इस वक्त $30 से $35,000 मंथली रेवेन्यू पे है। इसी को नेक्स्ट हम बूस्ट करके $1 लाख पे लेके जाएंगे। इसके अलावा जो बाकी ऐप्स हैं वो भी बड़ी ज़बरदस्त चल रही हैं। तो ये इन अ नटशेल बिजनेस है। किया क्या था हमने, फाइक साहब जो है हमारे पास 1 साल पहले आए थे, बल्कि हमारी एक वीडियो क्लिप भी हो गई, उसमें आपको दिखाते हैं कि हमारी उस वक्त क्या बात हुई थी। जो हमारा मिशन था कि 1000 आईटी की कंपनीज और 1 लाख नौकरियां, उसकी तरफ आज हम पहला कदम उठा रहे हैं। हमने आपको बताया था कि हमने 10 ऐसी आईटी की कंपनियां जनवरी में लॉन्च करनी हैं। मेरे साथ इस वक्त फाइक सदीक मौजूद हैं जो कि ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया से आए हैं। तो अब हम नेक्स्ट फाइक साहब से बात करते हैं कि इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा, कितने खुश हैं, बिजनेस ये चल रहा है, किस लेवल पे जा रहा है और हमने किस लेवल पे इसको लेके जाना। जी फाइक साहब, आपका आपने क्लिप अभी दिखाया, 1 साल पहले जब आप आए थे ऑस्ट्रेलिया से, आपका विजन ये था कि यहाँ मैंने आईटी का बिजनेस करना है और उससे क्या होगा कि रेवेन्यू भी जनरेट होगा, इकोनॉमी को फ़ायदा होगा, लेकिन जॉब्स प्रोड्यूस होंगी। तो आज जब आपकी सिर्फ एक जो ऐप है वो $30,000 to $40,000 पर मंथ को हिट कर रही है, इसका टारगेट है कि ये $1 लाख में सिर्फ अकेली ऐप ही चली जाए, आपको कैसा महसूस हो रहा है? आपको लग रहा है कि उस वक्त जो हमने बातें की थी वो वाकई सच साबित हो रही हैं और ये बिजनेस आपको कहाँ जाता दिखाई देता? ये जर्नी हमारा स्टार्ट हुआ था कोई साल के शुरू में और उसमें ये है कि शुरू में तो ऑफकोर्स रिस्क फैक्टर थे इसमें, मगर ये है कि अभी आई थिंक मे बी 5 मंथ्स में जो हमारा एक्सपेंस था वो ब्रेक इवन हो गया था। सो दैट वाज अ बिग सरप्राइज़। और अभी ये उसके बाद तो ये है ग्राफ हमारा अप हिली है और माशाल्लाह ये है कि अभी क्या कहते हैं, प्रॉफिट हमारे 35,000 इस मंथ चले गए हैं और इसी को हम बूस्ट करके आई थिंक बाय एंड ऑफ द ईयर, आई थिंक दिसंबर में इसको हम $1 लाख तक सिर्फ एक ऐप को ले जाएंगे। तो साउंड्स वेरी प्रॉमिसिंग। और ये है कि शुरू में तो ऑफ कोर्स इतना आइडिया नहीं था, मगर ये है कि वी हैड ट्रस्ट इन द टीम और इट हैज़ बीन वेरी प्रॉफिटेबल। आप लोगों को समझाने के लिए कि ये कैसे वर्कआउट कैसे करता है, ये बाहर से आए थे, ऑब्वियसली इनका एक विजन था, तो इनको हमने बताया कि किस तरह डिफरेंट ऑप्शंस हैं, पाकिस्तान में ये बिजनेस करना चाहते थे। तो हमने कहा कि आईटी का यानी एप्स एंड गेम्स का बिजनेस बेस्ट है, क्योंकि इसमें वो जो सारी सरदर्दी है, आपने कस्टमर हैंडलिंग है, आपने कोई मैन्युफैक्चर करना है, कोई सर्विस बनानी है, फिर वो सारा साइकिल जो है वो बिल्कुल बाहर निकल जाता है। सिर्फ आपको क्वालिटी की टीम चाहिए। अगर आपके पास टीम अच्छी हो तो हमारे पास वो बेस्ट लोग थे जो टॉप के हैं पाकिस्तान में, वहाँ से हमने काम स्टार्ट किया। इनकी अपनी एप्स एंड गेम्स बनना शुरू हुई। वो एप्स एंड गेम्स जब अपलोड हुई, उस पर डिफरेंट स्टेजेस होते हैं। पहले स्टेज में आप पूरी टीम सेटअप करते हो, पूरा सेटअप बनता है। उसके बाद आप ये सारी एप्स एंड गेम्स डेवलप करते हो। फिर आप जब इसको अपलोड करते हैं गूगल प्ले स्टोर पे या एप्पल पे, तो उससे लोग जब डाउनलोड करना शुरू करते हैं तो उससे रेवेन्यू आता है, लेकिन आपको मार्केटिंग बजट स्पेंड करना पड़ता है। तो इनिशियली इन्होंने 1 करोड़ इन्वेस्ट किया था, जिससे ये सारा सेटअप बना था। तो नेक्स्ट हम क्या करने लगे हैं, इनकी सक्सेस स्टोरी को देख और इसी तरह जो बाकी हमने 10 सेटअप स्टार्ट किए थे
لیڈز کے نیچے اس وقت 10 سے زیادہ کمپنیز ہیں. وہ اسی طرح نمبرز بھی ان کے بھی اسی طرح سے ہیں, کچھ تیز ہوتی ہیں, کچھ تھوڑی سی سلو ہوتی ہیں, لیکن الٹیمیٹلی ٹارگٹ ہمارا یہ ہے کہ بیونڈ $1 ملین ان کو لے کے جانا ہے. تو اس میں جو سٹیجز ہیں وہ یہ ہے کہ پہلے ایک سیٹ اپ بنے گا, اسٹرکچر بنے گا, اس میں پھر ایپس اینڈ گیمز بنیں گی. تو جب یہ سارا پروسیس سیٹ اپ ہو جاتا ہے اس کے بعد کیا ہے, صرف آپ کے پاس ایک سمجھیں کہ کیش مشین آ جاتی ہے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا یہ 4 یا 3 ایپس چلنا شروع ہو گئی ہیں, آپ نے پیسہ ڈالا, اس میں ریٹرن آنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں ڈفرینٹ قسم کے آپشنز پھر آپ کے پاس آ جاتے ہیں. تو انیشلی انہوں نے انویسٹ کیا, پھر ہماری ٹیم نے اور لیڈز نے بھی انویسٹ کیا, ان کی جو ایپس اب چل رہی ہیں اب ہم فنڈنگ لے کے آ رہے ہیں. تو یہی پروسیس ہم بار بار ملٹی پلائی کرنے لگے ہیں. تو ہم کیا کرنے لگے ہیں, پہلے ہم نے 10 کمپنیز بنائی تھی, اب 15 اور بنانے لگے ہیں جس میں آپ شامل ہو سکتے ہو. انیشلی آپ انویسٹ کریں گے ہمارے ساتھ, آپ کا اس طرح کا سیٹ اپ بنے گا, لیکن اس کا بھی ٹارگٹ یہ ہوگا کہ ود ان اے ایئر ہم اس کو ایک اچھے خاصے لیول پہ لے کے جائیں, یعنی $50,000 to $100,000 یعنی کروڑ سے بھی اوپر اس کو لے کے جائیں ریونیو میں. تو اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہو تو نیچے نمبر بھی ہوگا, اس پہ آپ رابطہ کریں. تو ہم کیا کریں گے, ایون آپ نے اگر فائق صاحب سے اور ہمارے جو باقی اوورسیز پارٹنرز ہیں, اور خاص طور پہ آپ کو بھی شاید یہ حیرت ہو کہ جتنے بھی ہمارے ساتھ اس وقت پارٹنرز آئے تھے زیادہ تر اوورسیز تھے. آپ آسٹریلیا سے ہیں, پھر ہمارے ساتھ مڈل ایسٹ سے لوگ ہیں, پھر ہمارے ساتھ کینیڈا سے لوگ ہیں, UK سے لوگ ہیں. آپ بھی شامل ہو سکتے ہو. سمپل گیم کیا ہے کہ آپ نے ایک سیٹ اپ بنانا ہے جس میں ایپس اینڈ گیمز ڈیولپ ہوں گی, وہ آپ اپلوڈ کریں گے, مارکیٹنگ پہ بجٹ لگاتے ہیں, لیکن آپ کے پاس زبردست قسم کی ٹیم ہونی چاہیے. الحمدللہ ہمارے پاس پاکستان کی بیسٹ ٹیم ہے. 15 نیکسٹ سیٹ اپس بنیں گے, پھر ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ٹوٹل 100 کمپنیاں بنانی ہے نیکسٹ 5 ایئرس میں, جس کے ذریعے یو کین امیجن کہ 250 ہمارے پاس اس وقت بندہ ہے, تو ہم نے 10,000 سے زیادہ لوگ امپلوائے بھی کرنے ہیں, اور اکانومی میں اس کے ذریعے انشاءاللہ $1 بلین سے زیادہ لے کر آئیں گے. تو فائق صاحب, جو لوگ آپ سے بات کرنا چاہیں, آپ سے کنیکٹ ہونا چاہیں, تو آپ انہیں گائیڈ کر سکتے ہیں. یہ دین موسٹ ویلکم. ہمارا سیٹ اپ دیکھیں اور بے شک ہماری پروگریشن دیکھیں, کس طرح ہم نے اسٹارٹ کیا, کتنا ایکسپینس کیا, انیشیل ہماری ٹیم کیا تھی, اس کے بعد یہ ہماری ٹیم کس طرح ایکسپینڈ ہوئی, اور یہ ہے کہ دے آر مور دین ویلکم. اب آلریڈی یہ ہے کہ کچھ صاحب UK سے انہوں نے کانٹیکٹ کیا تھا, اور ایونچولی ان کی کیوریز تھی وہ ہم نے کلیئر کی, اور دے آر پارٹ آف دا ٹیم ناؤ. بہت زبردست ہے. آخر میں سمرائز کروں, ان کا ماشاءاللہ سے سیٹ اپ دسمبر کے اینڈ تک $1 لاکھ ریونیو سے اوپر چلا جائے گا پر منتھ. ان کو تقریباً 1 سال لگا اس لیول پہ پہنچنے کے لیے. آپ بھی جا سکتے ہو. اب ہمیں پارٹنرز کی تلاش ہے, جو نیکسٹ ہم نے 15 کمپنیز بنانی ہے اس کے لیے. اور اس کے علاوہ اس میں ہمارا جو ویژن کیا ہے کہ ایک تو ریونیو آئے پاکستان میں زیادہ سے زیادہ, دوسرا جابس پروڈیوس ہوں. تو بعض دفعہ کریڈٹ ہم جیسے لوگ زیادہ لے جاتے ہیں, آپ نے واقعی ہمت کی اس وقت, لیکن ہمارے احسان صاحب ہیں, ہمارے عامر صاحب ہیں, پھر ہمارے عباس صاحب ہیں جو اوپر بیٹھ کے ٹیم کو مینج کرتے ہیں. لیکن اصل میں یہ جو لوگ یہاں آپ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں, اصل جادو یہ کرتے ہیں جو ایپس بناتے ہیں, جو ان کو ڈیولپ کرتے ہیں, پھر ان کو مارکیٹ کرتے ہیں, اور ان کو وہ بڑے لیول پہ لے کے جاتے ہیں. سو دیز ڈیزرو a lot of appreciation as well. آپ نے اگر ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا, نیچے نمبر ہے اس پہ رابطہ کریں, تو انشاءاللہ میں خود آپ سے ڈیٹیل سے بات بھی کروں گا, سارا پروسیس بھی سمجھاؤں گا, اور آپ دیکھیں گے 2-3 ہفتوں کے اندر اندر ہمارے جو نیکسٹ 15 پارٹنرز ہیں ان کو ہم اناؤنس بھی کر دیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.